जब इमरान खान वजीर आजम बना तो वो अपने दफ्तर बैठा हुआ था। मैं गया, देखा, उसने एसी बंद किया हुआ था। स्पोर्ट्समैन एसी में नहीं बैठते, ये ब्रैकेट में लिखा हुआ है। वहां एक आर्मी ऑफिसर भी बैठा हुआ था, वो पसीने से शराबूर था। तो कहना ये चाहता हूं कि अगर कोई ये समझे कि इमरान खान गर्मी सर्दी से टूटने वाला है तो ये गलतफहमी है। अब इमरान खान को रिहा करना तो बड़े दो चार अफसरों के हाथ में है, लेकिन अवाम की नजर में बात फौज पर आती है। लिहाजा मैं ये कहता आया हूं कि उसे कैद रखना आपके नुकसान में है। पारस जहांजेब ने पूछा, ये जो खान साहब पर करप्शन के इकदामात हैं उनकी क्या हकीकत है? नईम बुखारी बोले कि इमरान खान करप्शन से बालातर है। इमरान, अगर उसकी हुकूमत में किसी गोगी ने कोई करप्शन की हो तो भाई उसको पकड़े और उसको सजा दें। उसके ऊपर तो बात नहीं आती ना, उस पे न ये बात करते हैं। उसमें इमरान कहां से कसूरवार हो गया? इमरान अब सियासतदान नहीं, एक आइडिया बन चुका है। उस पर जुर्म ऐसा ही है जैसा वो मशहूर जुमला है कि आटा गूंधते हुए हिलती क्यों है। और मैं बताते चलूं, ना याया खान रहा, ना दूसरे जर्नैल रहे। इसी तरह जैसे करबला में हुसैन अलैहिस्सलाम को शहीद करने वाले आज किधर हैं? नामो निशान नहीं, मगर हुसैन थे, हुसैन हैं, हुसैन रहेंगे। ये पॉडकास्ट है जनाब नईम बुखारी की पारस जहांजेब के साथ, और इसका क्रंच ये है कि इमरान खान जो है वो करप्शन से बालातर है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियाज़ी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप लोग जानते होंगे कि आज 19 जनवरी 2026 हो गया है और दिन है सोमवार का। एक नया हफ्ता जो है वो शुरू हो रहा है और नई जो है वो उम्मीदें और नई उमंगें आपके सामने आज का पहला बुलेटिन पेश करूंगा, खबरें पेश करूंगा, एक वीलॉग जो है वो आपके सामने रखूंगा। लेकिन उससे पहले दो दरखास्तें हैं। पहली दरखास्त ये है कि 8 फरवरी आप लोगों ने 8 फरवरी को याद रखना है। आप लोगों ने अपने मुस्तकबिल को याद रखना है। आपने इमरान खान की 3 साल की कैद को याद रखना है और आपने न सिर्फ खुद हड़ताल में हिस्सा लेना है बल्कि दूसरे जो आपके दोस्त हैं, जो आपके करम फरमा है, उनको भी राजी करना है कि मुल्क पे ये जो नहुसत की चादर है, मुल्क पर ये जो अंधेरे छाए हुए हैं, मुल्क पर ये जो बेरोजगारी और ये जो महंगाई मुसल्लत है, इन सब के जो जिम्मेदार हैं उनके खिलाफ हमने एहतजाज करना है। फिर हमने एहतजाज करना है अपने वोट के लिए, जो वोट हमने 8 फरवरी 2024 को डाला था और बकौल सिंध के गवर्नर कामरान टपोरी के आपने वोट डालकर क्या उखेड़ लिया। तो अब उनको बताने का वक्त आ गया है कि हमने इनको वोट नहीं दिए थे। ये पहली दरखास्त है। आप पाकिस्तान में हो, पाकिस्तान से बाहर हो, आपने लाजमी एहतजाज का हिस्सा बनना है। आपने कूफी नहीं बनना और इमरान खान को सपोर्ट करना है। दूसरी दरखास्त ये है कि जिस तरह हम दूसरों के कामों में टांग अड़ाते हैं, मनहैसुल कौम हमारी आदत है, तो चैनल में भी टांग अड़ाया करें। टांग अड़ाने का मतलब ये है कि चैनल को सब्सक्राइब कर दिया करें, दोस्तों को दावत दी करें, इसके अलावा वीडियो को लाइक कर दिया करें, बिल्कुल फ्री है। और इसके अलावा जो है वो चैनल को या वीडियो को शेयर लाजमी किया करें अपने दोस्तों के साथ। और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो 2000-4000 लोग वो देखते हैं, वो वीडियो को पूरा जो है वो देखा करें। बेशक उसकी आवाज बंद कर दिया करें अगर आप लोग मसरूफ हैं। सबसे पहली खबर
اور یہ جو دنیا جہان کا چول امریکی قوم نے نکالا ہے اور منتخب کیا ہے، اس نے نئی شرنی چھوڑی ہے۔ میرا مطلب ڈونلڈ ٹرمپ ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ اب کہہ رہے ہیں کہ یہ جو اقوام متحدہ ہے اس کو ختم کر دیا جائے۔ اندازہ کریں کہ تمام دنیا وہ میرے نیچے آ جائے، حالانکہ اقوام متحدہ نے پہلے بھی کوئی تیر نہیں مارے۔ اقوام متحدہ پہلے بھی لونڈی ہے بڑی طاقتوں کی، لیکن اب دیکھیں نا کہ جو فلسطین کی قرارداد ہے وہ اقوام متحدہ میں ہے، جو کشمیر کی قرارداد ہے وہ اقوام متحدہ میں ہے۔ تو ڈونلڈ ٹرمپ کہہ رہے ہیں کہ اقوام متحدہ جیسی تنظیمیں جو ہے وہ ناکام ہو گئی ہیں اور ان کو جو ہے وہ ختم کر دینا چاہیے۔ اب اس سے تکلیف یہ ہے کہ کبھی نہ کبھی سلامتی کونسل کا اجلاس ہو جاتا ہے، پھر آپ کو پتہ ہے کہ برطانیہ کے پاس ویٹو پاور ہے، رشیا کے پاس ہے، چین کے پاس ہے، فرانس کے پاس ہے، تو کہیں نہ کہیں پہ کوئی رکاوٹ آتی ہے۔ اب وہ دنیا کو براہ راست جو ہے وہ اپنے ماتحت کرنا چاہتا ہے کہ دنیا جو ہے وہ امریکہ کی لونڈی بن جائے اور وہ امریکہ سے براہ راست احکامات لے۔ یہ نئی چول ماری ہے ڈونلڈ ٹرمپ نے۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ خبر یہ ہے کہ مفتاح اسماعیل، آپ جانتے ہیں یہ نون لیگ کے وزیر خزانہ تھے، ویسے بھی کافی سیانے ہیں، معاشی معاملات پہ جو ہے ان کی کافی نظر ہے۔ انہوں نے بڑا جو ہے نا وہ حیران کن جو ہے وہ اعداد و شمار رکھے ہیں، اور حیران کن بھی ہیں اور یعنی تشویشناک بھی ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ 2018 اور 2019 اس میں جو پاکستانی خوراک کنزیوم کر رہے تھے، جو کھانا کھا رہے تھے، وہ 2024 2026 2025 میں کم ہو گیا ہے۔ یعنی گھی کا استعمال جتنا وہ کر رہے تھے وہ کم ہو گیا ہے، وہ انڈے جتنے استعمال کر رہے تھے وہ کم ہو گئے ہیں، وہ جتنا آٹا استعمال کر رہے تھے وہ کم ہو گیا ہے۔ تمام چیزیں انہوں نے گنوائی ہیں کہ جو خوراک کا لیول ہے پاکستانی قوم کا وہ گر گیا ہے، اور پاکستانیوں نے کم خوراک جو ہے وہ لینا شروع کر دیا۔ حالانکہ یہ کسی جو ہے نا وہ لحاظ سے بہتر بھی ہے اسلامی طریقہ کار کے مطابق، لیکن یہ گراوٹ شو کر رہا ہے جو ہے وہ پاکستانیوں کے لائف سٹائل میں، جو طرز زندگی ہے اس میں گراوٹ آئی ہے تیزی کے ساتھ۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ خبر یہ ہے کہ ہارون رشید صاحب، آپ جانتے ہیں پورا ادارہ ہے اور پاکستان کی صحافت کو جانتے ہیں، پاکستان کے معاملات کو جانتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ پاکستان میں 4 شیخ الاسلام ہیں بقول ان کے۔ پہلے نمبر پہ وہ نام لیتے ہیں مفتی تقی عثمانی کا، دوسرے نمبر پہ وہ نام لیتے ہیں طاہر القادری صاحب کا، تیسرے نمبر پہ وہ نام لیتے ہیں انجینئر محمد علی مرزا کا، چوتھے نمبر پہ وہ نام لیتے ہیں جاوید احمد غامدی کا۔ اب وہ کہتے کیا ہے، ان کا مدعا کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ پاکستان میں جو کچھ ہو رہا ہے، جو بے روزگاری ہے، جو ظلم ہے، جو فسطائیت ہے، جو غربت ہے، ان کے کانوں پر جو نہیں رینگتی اور نہ رینگی ہے۔ یعنی مرزا تو جیل سے آنے کے بعد اول تو 295C سے بری کوئی نہیں ہوتا، اس کو چھوڑ دیا گیا، ضمانت ہی نہیں ہوتی۔ اس کو کیوں چھوڑا گیا آپ لوگ اس کے پوڈ کاسٹ سن لیں۔ یعنی لوگوں کا سافٹ ویئر اپ گریڈ ہوتا ہے، مرزے کا سافٹ ویئر، ہارڈ ویئر، پروسیسر، مدر بورڈ، ہر چیز اس کی چینج ہو گئی ہے۔ وہ پتہ نہیں کون سا انسان بن کے نکلا ہے۔ تو ہارون رشید صاحب کہتے ہیں کہ ان کے کانوں پہ جو نہیں رینگی، تو اب لوگ بھی ان کو کیوں سنیں؟ لوگوں کی بھی چوائس ہے نا، یہ لوگوں کے ساتھ کھڑے نہیں ہوئے جس طرح میڈیا ہے۔ میڈیا طوائف بن گیا، میڈیا پیسوں پہ ناچنے والی اور گانے والی بن گیا، عوام کے ساتھ کھڑا نہیں ہوا۔ تو لوگوں نے 4 حرف بھیجے میڈیا پہ۔ میڈیا کی ریٹنگ آپ کے سامنے ہے، یعنی میرے جیسے بندے کو لوگ سن لیتے ہیں، میڈیا نہیں دیکھتے۔ تو اسی طرح یہ جو شیخ الاسلام ہے، وہ جو کینیڈا والا ٹھگ ہے، وہ کینیڈا والا ٹھگ کبھی کس جھیل کے کنارے پہ وہ بیٹھا ہے
कभी किस झील के किनारे पे वो बैठा है, इस उम्र में वो कनाडा एंजॉय कर रहा है, और पीछे वो मॉडल टाउन वाले और उसका जो खुरम नवाज गंडापुर है वो जर्नैल की महफिलों में शरीक हो रहा है, और क्या क्या हशर किया इसने, क्या क्या ड्रामे किए। तो बहरहाल ये हारून रशीद साहब कहते हैं कि अवाम भी इन पे 3 हरफ भेजें और इनको सुनने से गुरेज करें। मैं बहरहाल इस बात से बिल्कुल एग्री करता हूं। उसके बाद लेफ्टिनेंट जनरल नईम खालिद लोधी, ये अब अपने नाम के साथ जनरल नहीं लिखते हैं, लेफ्टिनेंट जनरल, ये कहते हैं कि अगर किसी को अवाम की फिक्र है तो 4-5 जो ताकतवर बंदे हैं वो आपस में बैठ जाएं, वो गुफ्तगू करें और कोई हल जो है वो निकाले, वो राजीनामा करें, राजीनामा। अब आप डॉट कनेक्टिंग कर ले कि कौन से ताकतवर अशखास हैं, किन लोगों के दरमियान मसला है, और वो उसको हल कर सकते हैं। लेकिन वो शर्त ये रखते हैं कि अगर आपकी प्रायोरिटी पाकिस्तान के लोग हैं, अगर आपकी प्रायोरिटी आपकी अना है, अगर आपकी प्रायोरिटी आपकी जात है, तो फिर आप लड़ते रहें। फिर तो आप देखते हैं ना, वो बटेरे उस वक्त तक लड़ते रहते हैं जब एक भाग नहीं जाता, या मुर्गे मियाँ वाली में तो बहुत ज्यादा जो है ना, मैं तो देखना भी पसंद नहीं करता, लेकिन बहुत ज्यादा रिवाज है, वो एक मुर्गा दूसरे की आंख फोड़ देता है या एक मुर्गा भाग जाता है, यही हाल होगा लड़ने का, तो फिर यही अंजाम है। बहरहाल जनरल साहब ने कहा है कि अगर बैठ जाएं तो। उसके बाद जो है वो आपको पसंदीदा गानों की बूढ़ी घोड़ी लाल लगाम, ये गानों की फहरिस्त जो नवासे की शादी पे पकड़ाई है नवाज शरीफ ने, इसको सदीक जान ने ट्वीट किया है कि नवाज शरीफ ने इन गानों की फरमाइश की है। पहला गाना है लिखे जो खत तुझे, बहुत ही खूबसूरत गाना है, रफी का शशि कपूर पे जो है ना ये फिल्माया गया है। लिखे जो खत तुझे वो तेरी याद में हजारों रंग के नजारे बन गए। अगर नहीं सुना तो सुने, ये पहला गाना था। उसके बाद जरा गौर करें, दूसरा गाना था जो है ना वो क्या हुआ तेरा वादा, ये पत्नियां वो किसको सुना रहे थे, ये भी रफी का गाना है, क्या हुआ तेरा वादा। उसके बाद तीसरा जो गाना था जो उन्होंने लिस्ट पकड़ाई है, सानू नहर वाले पुल ते बुला के, ये गाना था तीसरा, कि ये आपने अब किसने बुलाया, नहर वाले पुल थे लंदन से, कबूतर किसने उड़वाए, फिर तोते किसने उड़ा दिए, ये अब वो पता नहीं किसको कह रहे थे, क्या हुआ तेरा वादा, लिखे जो खत तुझे, लंदन मुआहदा, मरी मुआहदा, फिर सानू नहर वाले पुल पे बुला के यास्मीन राशिद से हरवा दिया, लास्टिक वाली शलवार पहना दी, और आखिरी गाना था सदा हूं अपने प्यार की। जाहिर है उसे 3 हफ्ते बाद धूप लगवानी पड़ती है, निकालते हैं, धूप लगवाते हैं, 3-4 डंडे, जिस तरह रजाइयों को हमारी बड़ी बूढ़ियां मारती थी, 3-4 डंडे मारे रजाइयां को, धूप लवाई तो फिर अंदर ले गया। तो वो जो है ना सदा हूं अपने प्यार की, ये 4 गाने नवाज शरीफ ने अपने नवासे की शादी पे फरमाइश की है कि ये गाने बजाएं। उसके बाद जो अगली खबर है वो खबर ये है कि जो सरबरा है गाजा में, यानी वो जो है फौजें जो जाएंगी, जो अमन फोर्स होगी, उसका सरबरा जो है वो अमरीकी होगा। चाहे उसमें अल्लाह की फौज शामिल हो, चाहे उसमें शैतान की फौज शामिल हो, चाहे उसमें फिरौन की फौज शामिल हो, चाहे नमरूद की, शद्दाद की, जिसकी भी फौजें उसमें शामिल होंगी, उनका सरबराह जो है वो अमरीकी मेजर जनरल होगा। ये डोनाल्ड ट्रंप ने वाजे कर दिया है कि इधर अगर कोई 5 तारों वाला, 6 तारों वाला, 9 तारों वाला अगर किसी के ज़हन में कुछ है तो सरबरा अमरीकी जनरल होगा, हमें पहले पता था। उसके बाद जो अगली खबर है वो खबर ये है, और इसको बड़ी अहमियत दी जा रही है, कि अमेरिका का जो इब्राहिम लिंकन नामी बहरी बेड़ा है, बहुत ताकतवर और बहुत जो है ना वो ये जबरदस्त बेड़ा है, ये ईरान से 5 दिन के फासले पर रह गया है, 5 दिन के फासले पर।
یہ ابراہم لنکن، اس پہ F-35 ہے، اس پہ دنیا جہان کے میزائل ہیں، اس پہ دنیا جہان کے راکٹس ہیں، اس پہ دنیا جہان کا اسلحہ ہے، اور یہ جو ہے نا وہ ایئر کرافٹ کیریئر ہے، F-35 ہے اس پہ۔ تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں گوگل پہ کہ یہ کیا بلا ہے ابراہم لنکن، اور یہ ایران سے 5 دن کے فاصلے پر رہ گیا ہے، اور اس کا جو رخ ہے وہ ایران کی طرف ہے۔ اب یہ دباؤ ڈالنے کا بھی طریقہ ہوتا ہے، ضروری نہیں ہے کہ حملہ ہو، اور یہ بھی ضروری نہیں ہے کہ حملہ نہ ہو۔ بہرحال اس کا جو فاصلہ ہے وہ 5 دن کا جو ہے وہ رہ گیا ہے۔ سید علی خامنہئی کا اس دوران جو ہے وہ بیان آتا ہے کہ، اور انہوں نے تسلیم کیا ہے، سید علی خامنہئی نے تسلیم کیا ہے کہ یہ جو پرتشدد مظاہرے ہوئے، اس میں ہزاروں جو مظاہرین تھے وہ جاں بحق ہوئے دونوں طرف سے، یعنی مظاہرین بھی اور سیکیورٹی کے لوگ بھی۔ لیکن سید علی خامنہئی کا کہنا ہے کہ ان جو ہے نا افراد کی ہلاکت کا وہ ڈائریکٹ جو ذمہ دار ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ ہے، اور وہ بنجمن نیتن یاہو ہیں، کیونکہ 800 افراد اب تک وہ ایران پکڑ چکا ہے۔ 800 افراد، 800 افراد بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ ایک جو جاسوس ہوتا ہے یا ایک آپ کا ایجنٹ ہوتا ہے وہ لنکا ڈھا دیتا ہے۔ 800 افراد ایرانیوں نے گرفتار کیے ہیں۔ اب معاملہ جہاں پہ رکا ہے، اور میرا خیال ہے کہ ایرانیوں نے ٹھیک کیا ہے کہ انہوں نے جو ہے پہلے کہا تھا سمری ٹرائل کر کے نا تو ان کو ہینگ کیا جائے گا، ان کو پھانسیاں دی جائیں گی، لیکن اب ایران نے جو ہے نا اس سے وہ پیچھے ہٹے اور اچھا کیا ہے۔ وہ ان کو انویسٹیگیٹ کریں، اپنے پاس رکھیں، کوئی تانے بانے ان کی تلاش کریں، کوئی اور لوگ موجود ہیں ان سے پوچھیں، بجائے اس کے کہ آپ فوراً ان کو ہینگ کر دیں۔ بہرحال یہ سید علی خامنہئی کا جو ہے وہ کہنا ہے کہ اس کی ذمہ داری ڈونلڈ ٹرمپ پہ عائد ہوتی ہے، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ اب اگر ہم بات کریں جو ہے وہ اپنے ویلو کی، تو ایک جو ٹویٹ آیا ہے اور جو سوشل میڈیا صارفین نے جو ہے نا وہ تجویز دی ہے، وہ تجویز مجھے بڑی پسند آئی ہے۔ میں نے کہا آپ کے ساتھ بھی شیئر کر دوں، آپ لوگ بھی اس سے سہمت ہیں کہ نہیں ہیں۔ یعنی کہا جا رہا ہے، میں نے آپ کو کل بھی سنایا تھا کہ فرعون نے، رامسیس دی سیکنڈ نے بنی اسرائیل کے بندوں کو جو ہے بچوں کو وہ قتل کرایا تھا۔ اب تجویز آ رہی ہے کہ جو ہے نا وہ 18 سال پہ پابندی لگا دی جائے۔ حالانکہ انگلینڈ کوشش کر رہا ہے، UK، کہ بچے بہت سیانے ہو گئے ہیں تو یہ جو ووٹنگ کی عمر ہے نا اس کو 16 سال کیا جائے، یہ برطانوی کہتے ہیں۔ ہمارے والے بومرز کہہ رہے ہیں کہ 18 سال سے بڑھا کر جو ہے وہ 25 سال کر دی جائے، کر دی جائے 25 سال، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ 2024 میں جو 18 سال کے بچے تھے، 18 سال کے، وہ اگلے الیکشن میں وہ 19 20 30 وہ 25 تک پہنچ جائیں گے۔ لیکن جو سوشل میڈیا پہ تجویز آئی ہے، سوشل میڈیا پہ تجویز یہ آئی ہے کہ آپ جو ووٹر کی عمر ہے اس کو رکھیں 50 سال، 50 سال عمر ہو، قد اس کا 6 فٹ ہو، اگر 5 فٹ 11 انچ بھی اس کا قد ہو تو وہ ووٹ ڈالنے کا اہل نہیں ہوگا۔ اور اس کے پاس جو شناختی کارڈ ہو تو شناختی کارڈ پہ مکھیہ منتری جو نواز شریف کی کڑی ہے، جو صفدرینی بڈی ہے، یعنی اس کی تصویر ہونی چاہیے۔ یہ شرط تو جو ہے نا وہ الیکشن کے لیے اور ووٹر کے لیے، تب کہیں جا پہ، کیونکہ یہ جو بومرز ہیں نا، مجھے تو جو 50 سال یا 60 سال کا، 60 سال یا اس سے زیادہ عمر کا نا، یہ مجھے نون لیگیا ملتا ہے یا جالا ملتا ہے۔ 60 سے جو اوپر ہو گئے ہیں، شاید انہوں نے کوئی اچھا دور دیکھا ہو، اس کا ہم ان کی چوائس پہ اعتراض نہیں کرتے۔ بہرحال جو ہے یہ اب تجویز زیر غور ہے کہ جو ووٹر ہے اس کی عمر نہ 18 سال ہو، نہ اس کی عمر 25 سال ہو، اس کی عمر جو ہے نا وہ 50 سال ہو۔ قمر زمان کائرہ جو ہے نا وہ اس کی حمایت کر چکے ہیں کہ ہمارا 19 سال کا جو جعلی وصیت پہ چیئرمین بن گیا، اس کا باپ جو ہے ٹکٹ فروش، وہ چیئرمین بن گیا۔ پتہ نہیں کہاں سے انہوں نے وصیت لی، ہم نے تو سنا تھا کہ زرداری اور بے نظیر بھٹو رہتے بھی علیحدہ علیحدہ ہیں۔ بہرحال ان کا چیئرمین ٹھیک ہے 19 سال کا، اور دھڑا دھڑ ان کے نئے لیڈر پیدا ہو رہے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے
वो बख्तावर भुट्टो के 3-4 बच्चे नए, वो भुट्टो, चौधरी, अराई मिल मिला के वो भी नए आ गए हैं। अब सफदर शुरू कर देगा, यानी वो जो है ना नून लीग के लीडर पैदा करना। तो बहरहाल वोटर की उम्र, हमारा ये मुतालबा है, पत्नी व्यूअर्स इस पे क्या कहते हैं, कि उम्र 50 साल हो, कद 6 फुट हो और जो शनाख्ती कार्ड हो उस पे जो है वो मुख्यमंत्री की तस्वीर हो, वो बंदा जो है वो वोट देने का अहल होगा। एक और खबर मार्केट में आ रही है कि करेंसी नोट्स जो है वो तब्दील किए जा रहे हैं। तो ये भी हमारा मुतालबा है कि करेंसी नोट्स पे जो है वो सबसे पहले फील्ड मार्शल साहब की अगर 5,000 वाले पे जो है ना तस्वीर लग जाए और मुख्यमंत्री की देनी तस्वीर लग जाए जो है ना वो 100 वाले पे या सोन, नवाज शरीफ की, जरदारी की। सदीक जान ने कहा है कि अगर इन लोगों की तस्वीरें होंगी ना नोटों पे तो लोग जो है ना वो जेबों में रखना नापसंद करेंगे और जल्दी जल्दी खर्च करेंगे, किसी को देंगे। मुझे बड़ी तजवीज पसंद आई है कि नोट निकालेंगे तो इनकी तस्वीर सामने होगी। वैसे भी ये कैद आदम की बात नहीं मानते, कैद आदम को माइनस करने के चक्कर में 1948 में इन्होंने कैद आदम को जो है ना जियारत भेज दिया था जहां अभी भी कोई नहीं जाता। तो ये नोटों पे जो तस्वीरें हैं अगर इन लोगों की लगा दी जाएं तो लोग खर्च ज्यादा करेंगे, लोग अपनी जेब में रखने के बजाय ना वो किसी को देना पसंद करेंगे अगर ये शक्लें नोटों पे हुई थी। बहरहाल अगली खबर पे चलते हैं और अगली खबर ये है कि कराची में कल जो है वो कल और परसों गुल प्लाजा जला है और वो जो मनाजिर थे वो दिल दहला देने वाले थे। यानी कहा जा रहा है कि उसमें अरबों रुपए का नुकसान हो गया है। 1200 दुकान जली है, 1200, और लोगों की जमा पूंजियां वो लुट गई हैं, लुट गई हैं। और उसी वक्त जो है जश्न जारी था जो है ना वो जाती उमरा में, जिसमें फील्ड मार्शल बजाते खुद बनफ्से नफीस वो शामिल थे और इंडियन डिजाइनर के जोड़े देख रहे थे। एक डी चैनल है, डी न्यूज इंडिया का, वो इस पे तबसरा कर रहा था सूट दिखा दिखा के कि ये सूट फलान इंडियन डिजाइनर का है, ये सूट फलान इंडियन डिजाइनर का है। अगर इमरान खान की बहन इंडियन चैनल पे अपने भाई का मुकदमा पेश करती है तो वो तो गद्दार है, वो तो गद्दार है। लेकिन मोदी के ये यार, सुना इंडिया के मेहमान भी आए हुए थे, इंडिया के मेहमान भी आए हुए थे, लेकिन ये गद्दार नहीं है। इनके पास कोई ऐसी गिद्दड़ सिंगी है, इन्हीं की शादी थी ना जिन पे बगैर बताए और बगैर दावत के मोदी पहुंचाया था। राहिल शरीफ को पता भी नहीं था, इस्लामाबाद में पता भी नहीं था, पगड़ियां, साड़ियां और पत्नी क्या कुछ तब्दील हुआ, इन्हीं की शादी थी ना। तो वहां पे प्लाजा जल रहा था। एक दफा ना मदीना में और मदीना के कुर्ब जवार में कहत आ गया और इतना शदीद कहत आ गया कि जो है ना लोग पत्ते खाने पे मजबूर हो गए। तो क्या किया उमर इब्न खत्ताब ने रजी अल्लाह ताला अन्हु, सारे लोगों को मदीना बुला लिया, दारुल हुकूमत में सारे लोगों को कि आ जाओ, और उन्होंने कहा खोल दे दरवाजे बैतुल माल के, किसी के बाप का है, इन्हीं का है। और उस दौर में आपको पता है बैतुल माल में क्या कुछ था। हजरत उमर के दौर में बैतुल माल तो मौला अली के दौर में कमजोर हो गया था ना, मसाइल इतने थे। हजरत उमर के दौर में तो बैतुल माल में बहुत कुछ था, चलाओ कढ़ाइयां और देगड़े, खिलाओ सबको। सारी जितने वहां लोग थे सबको बुला लिया दारुल हुकूमत में कि खाओ। आज से कुछ दिन पहले हिंजरवाल में छापा पड़ता है, एक रिक्शे वाले को, उसकी 4 बेटियां होती हैं, वो बाप से लिपट जाती हैं। एक बेटी के सर पे पिस्तौल रखा जाता है, बाप को दौरा आता है, बाप मर जाता है। वो 4 बेटियां, जनरल साहब को याद कराना था, ये जश्न, ये डायमंड, ये हीरे, उनका कोई इतना पता उन 4 बेटियों का कि बाद में क्या बना। मेरे एक इंतहाई मोहतरम व्यूअर हैं, व्हाट्सएप पे राब्ता भी करते हैं, बहुत अजीम इंसान है मेरी नजर में।
वो मुझे कहते हैं कि मुझे उनका पता करके दे। अब सीधी बात है कि मुझे उनका नहीं पता, उनका फोन नंबर मेरे पास नहीं है। मैं कोशिश कर रहा हूं, मैंने कहा है जिन सहाफियों के ग्रुप्स में मैं मौजूद हूं, यानी हारून रशीद साहब सोशल मीडिया पर लिख रहे थे कि मुझे पता दे, एक इनका और एक वो नाबीना कुल्ली है बलोचिस्तान में, नाबीना कुल्ली जो बहुत अरसों से काम कर रहा है, नाबीना है। हारून रशीद साहब सोशल मीडिया पर ट्वीट कर रहे थे कि इन बच्चियों का पता दें और उस नाबीना कुल्ली का पता दें। तो मेरी मोहतरम व्यूअर से गुजारिश है, जो ही मुझे पता चला तो मैं आपको नहीं सबको बताऊंगा कि उन 4 बच्चियों का कुछ करें उन 4 बच्चियों का, क्योंकि फील्ड मार्शल जाती उमरा में मौजूद थे। और वॉल्यूम 10 आपको याद है, वॉल्यूम 10 जो नहीं खोला गया, वॉल्यूम 10 नवाज शरीफ को जब किक आउट किया गया, वो वॉल्यूम 10 किसने तैयार किया था आपको याद है? मैं बताता हूं, वो डीजी मिलिट्री इंटेलिजेंस जनाब मेजर जनरल आसिम मुनीर साहब ने तैयार किया था। वो वॉल्यूम 10 जो अभी तक नहीं खुला, उसमें ऐसे काले नाग हैं, वो आसिम मुनीर ने तैयार किया था जो वलीमे पे पहुंचे। और कराची में एक तमगा जर्नैलों के सीने पे इस सिंध हुकूमत का लाजमी लगना चाहिए, क्योंकि बलोचिस्तान और सिंध में इनका सिस्टम है। कहा जाता है कि अगर आपने करोड़ कमांडर बनना है, करोड़पति बनना है, तो आप बलोचिस्तान जाएं, दूसरे नंबर पे कराची जाएं। इन्होंने ये सिस्टम लगा रखा है। 17 साल से पीपल्स पार्टी वो नहीं थी, 40 मिनट बाद फायर ब्रिगेड पहुंची, फिर खराब हो गई, फिर पानी नहीं था, 6 या 7 बंदे शहीद हो गए, अरबों की दुकानें गई, 1200 दुकानें गई। फौजिया वहाब का बेटा जिस तरह इन्होंने मेयर बनाया, जमात इस्लामी और पीटीआई के बंदे उठा के, वो खुसरा, वो मेयर है। और गया गुल प्लाजा जलसा बिदर मलबूसात देख रहे थे फितनतुल हिंदुस्तान के। वो 4 बच्चियां रक्शे वाले की कोई जनरल साहब को बताए, वो गुल प्लाजा कोई जनरल साहब को बताए कि कोई डीएचए का हल्का सा कोई कॉर्नर प्लॉट बेच के उन दुकानों वालों को दे दें, कथाइयों कोई माल छेक के उन्हों को दे दो, क्योंकि ट्रंप ने डंडा निकाल लिया है कि $1 अरब निकालो, $1 अरब। बहुत याराना लगता है ट्रंप, नेतन्याहू और पाकिस्तान। गब्बर सिंह ने कहा था ना शोले में धर्मेंद्र और हेमा मालिनी को, बहुत याराना लगता है। उन्होंने कहा $1 अरब दो। यारा वो भेड़िए वाली, भेड़ का बच्चा और भेड़िया कहानी तो आपने सुनी है कि तुम पानी गंदा कर रहे हो। ठेका मिल रहा है जेरेड कृष्णर को। जेरेड कृष्णर कौन है? डोनाल्ड ट्रंप का दामाद है। वो ठेका उसको मिल रहा है, वो चकले बनाएगा, जुए खाने बनाएगा, बीच सिटी बनाएगा गजा में। और डोनाल्ड ट्रंप कह रहा है $1 अरब दो, $1 अरब। मेंबर बनो। पहले तो डोनाल्ड ट्रंप खुद सरबराह बन गया, वो लानती मुसलमानों का कातिल टोनी ब्लेयर, मार्को रोबियो, स्टीव विटकॉफ, जेरेड कृष्णर, ये सारे अमरीकी हैं, सारे अमरीकी। फौज का सरबराह अमरीकी मेजर जनरल बन गया और कह रहा है $1 अरब दो मेरे दामाद को। अंदाजा करें आप, रजब तैयब अर्दवान को भी दावत मिल चुकी है, सीसी को भी मिल चुकी है, इनको भी डंडा दे दिया। अब वो करे ना फ्री लंच, जो वॉशिंगटन में फ्री लंच, वो कहते थे ना, मैंने भी कई लड़कियों को कहा था कि मैं तुम्हारे लिए तारे तोड़ लाऊंगा, हालांकि मैंने लंडे की उस वक्त पैंट पहनी हुई थी, शर्ट भी लंडे की थी। मैंने भी 2-3 लड़कियों को चक्कर दिए। आजकल मुझे चक्कर आते हैं, मेरा ख्याल है जो मैंने उन्हें दिए थे ना, वो वापस आ रहे हैं कि मैं तारे तोड़ लाऊंगा और जो है ना चांद तोड़ लाऊंगा। ये व्हाइट हाउस में कह आए हैं जनाब कि मैं, इमरान खान ने जेल में बैठ के कहा है कि उधर जो है ना अपने आप को मुजाहिद साबित करने के लिए और मुजाहिद बनाने के लिए अब करें ना वादे पूरे, शाबाश। अभी और देखें वो आपके साथ करता क्या है, अभी और देखें। फ्री लंच किधर अमरीकी देते हैं। और इसका इलाज मैं आपको बता दूं,
اس کا علاج یہ ہے کہ ڈی چوک میں جائیں، دارالحکومت ہے پاکستان کا، پایا تخت ہے، علامتی طور پر وہاں اپنے پستول رکھ دیں، جس طرح آپ نے رکھے تھے نا جگجیت سنگھ اروڑا کے سامنے جنرل نیادی نے، وہاں پہ اپنے ہتھیار ڈال دیں کہ قوم ہمیں معاف کر دیں۔ یہ ہم جا رہے ہیں بیرکوں میں، آپ جانے، آپ کا ملک جانے، الیکشن جانے، الیکشن کمیشن جانے، معیشت جانے، ڈپلومیسی جانے، آپ مہربانی کریں ہمیں نکالیں۔ ہم صرف 12 پاس ہیں، ہمارے پاس ایف اے کی سند ہے یا ایف ایس سی کی سند ہے، غلطیاں ہر کسی سے ہوتی ہیں، ہم سے بھی غلطی ہو گئی، علامتی طور پر جو ہے وہ جا کر ہتھیار ڈالیں ڈی چوک میں، قوم کے سامنے، اپنی قوم کے سامنے، اپنی قوم کے سامنے ہتھیار ڈالیں، اور کوئی طریقہ نہیں ہے۔ اب وہ مزمل شاہ، اس کو بھی لانچ کیا گیا ہے، وہ کہہ رہا ہے کہ جی عمران خان سے گارنٹی چاہیے، محمود اچکزئی کے ذریعے عمران سے گارنٹی چاہیے، کیونکہ جتنے جرائم کر بیٹھے ہیں اب سمجھ نہیں آتی۔ اور پھر ایک اور بات آپ کو بتا دوں، فوج کا اپنا سسٹم بھی ہے۔ فیض علی چشتی لیفٹیننٹ جنرل کور کمانڈر پنڈی، ان سے اعزاز سید نے پوچھا کہ ضیاء کو کس نے مروایا؟ تو فیض علی چشتی نے کہا فوج نے، طیارہ ہمارا، سیکیورٹی ہماری، ایئرپورٹ ہمارا، تلاشی ہم نے لی، اور پھر طیارہ اڑ گیا، پٹ گیا۔ بقول اسحاق خان، فیض علی چشتی کور کمانڈر پنڈی، سن لیں اس پہ یوٹیوب پہ، کہتا فوج نے مروایا۔ پھر فوج کا ایک اپنا نظام بھی ہے، اتنا آگے نہ جائیں اور میں زیادہ بات نہیں کروں گا کہ فوج کے، کل بھی میں نے کہا تھا کہ فوج کا بجٹ خطرے میں پڑ جائے گا، فوج کا بجٹ۔ ان خاندانوں کے اتنے استنجے نہ کریں گرم پانی سے کہ کوئی اور مصیبت آپ کے گلے پڑ جائے۔ آپ سرنڈر کر دیں، آپ عمران سے معافی مانگ لیں، آپ اڈیالہ چلے جائیں، جس طرح وہ خالد نعیم لودھی نے کہا ہے، آپ معافی مانگ لیں کہ مرشد پیرم ہم سے نہیں ہو رہا، ہم سے نہیں ہو رہا، آپ سے نہیں ہو پائے گا۔ وہ ٹیکل کر لے گا انٹرنیشنل پریشر کو، وہ ٹرمپ کو ٹیکل کر لے گا۔ بنجمن نیتن یاہو کون سے، کس کھیت کی مولی ہے اس کے سامنے؟ ہتھیار ڈالیں ڈی چوک میں، علامتی طور پر لائیو کیمروں کے سامنے ہتھیار ڈالیں۔ اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل نہیں، رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔